दुनिया में नसीम अहमद खुश आमदीद कहता है तमाम दोस्तों को। और जनाब ईद ख़त्म हो चुकी है और ईद के बाद आपके लिए जो है हम एक व्लॉग लेकर आए हैं और वो है उस्मान कुर्लूस का 7वां हिस्सा जो है वो हम आपको पेश करने जा रहे हैं। और यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसका जिस दे दूँ आपको थोड़ा सा बता दूँ कि यहाँ पर उस्मान जो है वो बहुत ही बुलबारी से जो है काम लेगा और तकफूरों ने एक मंजर बना के रखा हुआ है, दोस्ती बना के रखी हुई है, इत्तेहाद बना के रखा है और मुसलमानों को हर जगह से निकाल दिया गया है। उनका खाना पीना सब कुछ तंग किया गया, जहाँ मुलाजिम थे मुसलमान वहाँ से भी उनको निकाल दिया गया है और मुकम्मल जो है फ़का कशी का प्रोग्राम बनाया हुआ है जिस पर उस्मान ने जो है वो काफ़िले वगैरह लूटे हैं। और काफ़िले वगैरह लूटने के बाद जो सबसे बड़ा उसने काम किया है वो उनके एक सरदार का सर न सिर्फ काटा है बल्कि काटने के बाद तकफूरों को जाकर पहुँचा दिया, उनकी टेबल पर रख दिया। और ये खौफ का एक आलम था कि तकफूर जो थे वो खामोशी से देखते रहे और मैं सारी कहानी कर बता दूंगा तो फिर पीछे क्या रह जाएगा। इसलिए बेहतर ये है कि आप जज कर लीजिए। और मैंने ओरहान के जो है काफ़ी सारे एपिसोड जो है निकाले थे करने के, लेकिन मुझे लगा ऐसा, मुझे बताइएगा कमेंट्स के अंदर कि मैं सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ, मुझे लगा ऐसा कि उस्मान कुर्लूस जो है वो ज़्यादा कॉम्पैक्ट है, वो ज़्यादा उसकी कहानियाँ जो है तरतीब से हैं और उसके एक्टर्स जो है एक्टिंग बहुत अच्छी कर रहे हैं। और उस्मान कुर्लूस को, और अगर आप ओरहान को लेकर चलते हो तो उस्मान कुर्लूस के अंदर कोई एक सेकंड भी नहीं है कि आप उसको वेट कर सको कि आगे क्या होने वाला है, वो बहुत तेज़ चलता है। और ओरहान में काफ़ी ज़्यादा डिस्कशंस हैं, पॉजेस हैं, क्योंकि ज़ाहिर हमारा तो एक रिव्यू है ना, तो ओरहान में काफ़ी जगह ऐसी है जो कि अननेसेसरीली डिस्कशंस हैं, टॉक्स हैं, कन्वर्सेशंस हैं, आर्गूमेंट हैं और वो काफ़ी लंबी हैं। लेकिन उस्मान कुर्लूस में ऐसा नहीं है, वो एक्शन है और जितनी रिक्वायर्ड टॉक है उतनी है। तो हमारा देखने वाला जो है उसको बहुत उससे महसूस होता है, उसको अच्छा लगता है। तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, हमें बताइएगा कि आपको कैसा लगा। चलिए चलते हैं उस्मान कुर्लूस के 7वें हिस्से की तरफ और आप देखिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कैसा लगा, ताकि हम फिर और ड्रामे जो हैं वो आपके लिए लेकर आएँ और इस तरह से हमारी जो दोस्ती है वो बनी रहे, सजी रहे। चलिए चलते हैं और वॉच करते हैं। पहला मंजर जब हमारे सामने खुलता है तो हमें तीनों तकफूर जो है बहुत खुश नज़र आते हैं और आपस में बातें कर रहे हैं कि उस्मान को घुटनों पर लाने की बात ही कुछ हो रहा है। हमने तिजारत के ज़रिए उस्मान को जो है तबाह करके रख दिया और इस किस्म की सारी बातें कर रहे हैं। जैसे कि पिछले किस्से में बता चुका हूँ कि इन्होंने कारखानों से सारे मुसलमान निकलवा दिए थे और हर किस्म की तिजारत मुसलमानों से बंद कर दी ताकि जो है वो कालीन भी इन्होंने उस्मान से लेना बंद कर दी थी जिसके इन्होंने ऑर्डर्स दिए हुए थे। और उसके लिए बहुत ज़्यादा सोच रहे थे कि उस्मान को बहुत ज़्यादा नुकसान होगा और एक इन्होंने काफ़िला भेजा था बहुत बड़ा सिपाहियों का और उसको जो है ये टास्क दिया गया था कि उस्मान को तबाह बर्बाद कर दे। लेकिन क्या हुआ, अब यहाँ पर जो है वो शिकायतें आ रही हैं। अगरचा दरवेश जो है वो आकर कहता है कि हमने जो है बहुत ज़्यादा नुकसान किया है क्योंकि हमने जितना माल भी तैयार किया था अब हम उसको सेल नहीं कर पा रहे। और यहाँ पर जो है अतावाली भी बात कर रहे हैं कि हमारी सारी मईशत तबाह हो गई है, हमारे पास से जितना काम था बिल्कुल बंद हो गया, हम किस तरह से गुजारा करेंगे। और उस्मान बेतहाशा परेशानी की हालत के अंदर इन सब मनाजिर को देख रहा है कि अचानक बहरान से भाई आता है और बहरान से भाई कहते हैं कि रोगातुस ने आपको अपनी दावत पर बुलाया है और किलेदारों को भी दावत पर बुलाया है, तो आप उसकी दावत कबूल करते हैं या नहीं। उस वक्त उस्मान अतावाली से बात करता है और बात करने के बाद कहता है कि मैं उससे दावत को कबूल करता हूँ, और इंशाल्लाह मैं वहाँ जाऊँगा और जाऊँगा ऐसे खाली हाथ नहीं जाऊँगा। अब यहाँ पर मज़ीद बातचीत हो रही है और एक दूसरे को देख देख के मुस्कुराया जा रहा है और रोगातुस को जो है बहुत ज़्यादा जो है वो उसकी तारीफ़ की जा रही है, तुमने बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त काम किया। यहाँ पर देखिए उस्मान के हाथ में एक थैला है, उसने थैले ने मुझे बड़ा परेशान किया कि थैले में आखिर क्या है। अब यहाँ पर उस्मान बहुत गजबत के साथ अपने साथियों के साथ दाएं पर गुफ्तू और बाएं पर बुरहान और पीछे जैकोताई और ये जनाब बड़ी दलेरी के साथ दंदनाते हुए आंखें सर पे चढ़ा के फ़ख्र के साथ बग़ैर किसी खौफ और ख़तर के ये दाखिल हो जाते हैं लोगातुस के किले के अंदर। और सिपाहियों को जो दाएं बाएं खड़े होते हैं घूरते रहते हैं उनको, और उनकी चाल से पता लग रहा है कि सच्चा मुसलमान जो है वो जा रहा है। अगर मुसलमान के कोलो फेल में तज़ाद ना हो तो साथियों यकीन कीजिए ये है मुसलमान। साथियों चाल देखिए, साथियों फ़ख्र देखिए, साथियों ये देखिए कि अपनी आवाम के लिए वो कितने बड़े बड़े मार्गों पे जा रहा है, कितने बड़े बड़े चैलेंजेस ले रहा है और कितने बड़े तकफूर, एक नहीं दो नहीं तीन, इंतहा से ज़्यादा चालाक तकफूरों के सामने जा रहा है। नकोला देखता है, कोशिश देखता है,
اور سبھی بڑے غور و خوض سے دیکھ رہے ہیں کہ عثمان کی چال کیا ہے، اور آج جو عثمان ہمارے سامنے جو ہے وہ روبرو پیش ہونے جا رہا ہے، اور ہم نے اس کو اس قدر تنگ کر رکھا ہے کہ وہ اپنے پاؤں جو ہے زمین پہ نہیں بلکہ گھوڑے زمین پہ لگا دے گا۔ یہاں پر عثمان نے تھیلے کو برہان کو کہا کہ جا کر تم لوگات اس کے سامنے تھیلا رکھ دو۔ لوگات جب تھیلا کھولتا ہے تو لوگات اس کی چیخیں نکل جاتی ہیں۔ روگاتوس کے لیے یہ بہت ہی بڑی خبر تھی، کیونکہ روگاتوس کا 6.5 فٹ اونچا جو اس کا حفاظت گاہ تھا، اس کا گارڈ تھا، اس تھیلے میں خواتین نظر اس کا سر تھا۔ اب ذرا تمام منظر کو دوبارہ سے سوچئے، اس ماحول کے اندر 3 تیکونوں کے سامنے ان کے قلعے میں آ کر ان کے ایک بہت ہی وفادار سپاہی سپہ سالار جو کچھ بھی کہہ لیجئے اس کا سر اس کے سامنے پیش کر دیا، آنکھوں میں آ کے ڈال کے یہ شخص کھڑا ہوا ہے، تو کیا یہ شعر یا چیزیں سے کم ہے؟ اور یہاں پہ میرون خاتون آ کر کہتی ہیں کہ میں بھی آپ کے ساتھ جنگ پہ جانا چاہتی ہوں، اور پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بچے کو کون سنبھالے گا؟ تو اس پر میرون خاتون نے ایک بہت بڑا اعزاز دیا، اور وہ اعزاز یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ بالا بھی تو اس کی ماں ہے، تو بالا اس کو سنبھالے گی، اور میرے بیٹے اورہان کو کسی قسم کی ماں کی کمی ہونے محسوس نہیں ہونے دی جائے گی۔ اور وہ خبر بھی فوراً سے پہلے پہنچا دیتی ہے کہ کل جو ہے وہ شام سے وہ قافلہ جو ہے جس میں بہت سارا جو ہے سامان ہے، جس میں تلواریں ہیں، بارود ہے اور ضروریات کی چیزیں ہیں، وہ سارا کا سارا قافلہ جو ہے وہ کل شام تک پہنچ جائے گا۔ اور یہ خبر جو تھی وہ عثمان کے لیے تاریکی میں سلور لائننگ جسے کہتے ہیں وہ تھی، اور عثمان اس سے بہت خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ میرون خاتون آپ سے مجھے یہی امید تھی کہ آپ یہی کریں گی، اور آپ نے اپنا کام کر دکھایا، بہت خوش ہوتا ہے۔ اب اسی دوران میں یہاں پر ان کو بھی اسی بات کا خطرہ پڑا ہوا ہے، تینوں تکفروں کو، کہ عثمان جو ہے واپس اپنے پاؤں پہ آ کے کھڑا ہو گیا، دلیری اس کی جو ہے اس کا ساتھ دے رہی ہے، اور اگر کہیں اس کو اس قافلے کے بارے میں پتہ چل کے جو کہ شام سے آ رہا ہے تو ہمارا بیڑا غرق ہو جائے گا۔ آپس میں بات کر رہے ہیں، اور یہاں پر نکولا کہتا ہے کہ تو فکر مت کرو، اس قافلے کی جو نگرانی ہے وہ میں خود کروں گا۔ اب خواتین حضرات یہاں پر آتا ہے بہادر۔ یہ بہادر وہی شخص ہے جس کے ذمہ یہ کام لگایا گیا تھا کہ وہ مار دے گا گریگورو پادری کو، اور گریگورو پادری کو اس نے تیر مارا تو ضرور، لیکن تیر اس کو جا کے سینے میں لگا اور وہ بچ گیا۔ اور یہ بات جو تھی کوسس کو معلوم تھی کہ وہ بچ گیا۔ اب کوسس سے انتقام لے رہا ہے کہ وہ تیر جو ہے لے کر سیدھا کبھی اس کی گردن پر رکھ کے گھماتا اور کہتا ہے کہ تیر کہاں مارا تھا؟ یہاں مارا تھا۔ وہ کہتا ہے نہیں میں نے سینے میں مارا تھا۔ وہ سینے پہ گھماتا ہے تو کہتا ہے سینے پہ مارا تھا، یہاں مارا تھا۔ تو پھر وہ بہادر کہتا ہے نہیں میں نے کندھے میں مارا تھا۔ پھر وہ کندھے میں گھماتا ہے، اور غرض یہ کہ اس کو بہت تکلیف دیتا ہے۔ یہ بہت ہی ناپاک اور گندا انسان ہے، کیونکہ اس نے گھوڑے جیسے پاک جانور کو، عثمان کے قرائل ایک بہت خوبصورت گھوڑا تھا کالے رنگ کا جو عثمان کا ساتھی تھا، دوست تھا، اس کا بیٹوں کی طرف سے پیار کرتا تھا، اس نے بلا وجہ صرف کوشش کہنے پر انتشار پھیلانے کے لیے اس گھوڑے کو قتل کر دیا تھا۔ اور اب اس کو جتنی بھی سزا دی جائے، جتنی بھی عزت دی جائے، سبھی دیکھ کر خوش ہوتے ہیں، بشمول میرے۔ خواتین حضرات مسلمانوں کو یہ ہوتی رہا ہے کہ دشمن اس وقت دشمن ہوتا ہے جب تک اپنے پاؤں پہ کھڑا ہوتا ہے، اور جب اس کے پاؤں ختم ہو جاتے ہیں، وہ لیٹ جاتا ہے، تو وہ دشمنی ختم ہو جاتی ہے۔ اور یہاں پر بھی جو گریگورو ہے وہ ابھی تک جو ہے مسلمانوں کا ساتھی نہیں بنا، بظاہر وہ خوش نظر آتا ہے، اس کو پتہ بھی چل گیا ہے کہ کافروں میں اس کا ساتھی کوئی نہیں ہے، اور دنیا میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جو کہ اس کو حفاظت مہیا کر سکے سوائے عثمان سردار کے۔ اب یہاں پر عطا بلی جو ہے وہ ایک مذہبی پیشوا سب کچھ بھول کر آتے ہیں، اس کو قہوہ پلاتے ہیں، اس کو سوپ پلاتے ہیں، اس کو پیار کرتے ہیں، اور بہت سی اچھی اس کو باتیں کہتے ہیں۔ پہلے اس کو سرکہ پلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں میرا منہ جل گیا، اس کے بعد اس کو شہد پلاتے ہیں، تو اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ شہد اتنا زبردست ہے، میری زندگی میں شہد کبھی نہیں پیا۔ تو یہاہ ایک بات بڑی معلوم کی پتہ چلی، وہ بات یہ تھی کہ سرکے کی وجہ سے شہد کا جو مزہ تھا وہ دوبالا ہو گیا۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ عثمان سجدہ بسجود ہے اللہ تعالیٰ کے آگے، دعا مانگ رہا ہے اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنی قوم کے لیے اور امت مسلمہ کے لیے۔ خواتین حضرات یہ گفتگو کی ایک چھیڑ بن جاتی ہے آگے جا کر، کیونکہ یہاں پر جیسا کہ ہم نے پچھلی قسم میں دیکھا تھا کہ ترک سردار جو ہے وہ استمو کو ایک بہت اچھا مقابلہ دینے کی بات کر رہے تھے، اس کو جا کر اس کے گھر پر اس کے جنگل میں لڑنے کی بات کر کے اسی طرح ہی محاور گئے، اور جو ہم نے دیکھا اب وہاں سے یہ واپس آئے ہیں، اور آدھے ساتھی کہتے ہیں گفتگو اور برہان کو کہ عثمان سردار کو بلاؤ، تو یہ کہتے ہیں عثمان سردار کو کچھ دینا ہے تم نے ہمیں دے دو۔ ترک سردار اصرار کرتے ہیں اور کہتے ہیں مجھے عثمان سے ملنا ہے، وقت ضائع مت کرو، میری ملاقات عثمان سردار سے کراؤ۔ اتنے میں عثمان سردار اپنے دروازے سے نکلتا ہے، سیڑھیاں چڑھتا ہے، وہ قریب آ جاتا ہے۔ جب قریب پہنچتا ہے تو ترک سب کو حیران کرنے کے لیے
उस रेड़े के ऊपर जिस पे बहुत सारे असलमों के डाकुओं की लाशें पड़ी होती हैं, उसमें से कपड़ा हटा देता है और उस्मान को दिखाता है। और लाजमन उस्मान के दिल को वो सुकून मिला होगा जिसके लिए वो बेताब था, क्योंकि यही वो लोग थे जिन्होंने इसी ख़वातीन के काफ़िले पर हमला किया था और बाला को ज़ख्मी किया था। और इनका बदला जो है गुप्तुक नहीं ले सका था, और इस बात के ऊपर गुप्तुक की और उस्मान की बहस तो नहीं चली थी, लेकिन उस्मान ने उसको माफ़ कर दिया था। लेकिन गुप्तुक आज तक अपने आप को मुजरिम समझता है, आंखें मिलाकर बात नहीं कर सकता। और जब उसने देखा कि तुर्क सरदार ने इतनी बड़ी कामी ये है गुप्तुक, इसको ये काम दिया गया था और ये कर नहीं सका था, वापस आ गया था। जब तुर्क सरदार ने ये सब चीज़ें की तो उस्मान बहुत खुश हुआ, और खुश होने के बाद उस्मान ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ, जो माल गनीमत हमने काफ़िला लूटा था, जो काफ़िले से हमने माल गनीमत लिया था, उसमें से तुर्क सरदार का हिस्सा लेकर आओ। और बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो तुर्क सरदार का जो है वो आ जाता है। बड़ी बड़ी पेटियों के अंदर जो है सोना चांदी जो था महफूज था। ये देख के तुर्क सरदार बहुत खुश होता है। लेकिन गुप्तुक सिपाही और बुरहान सिपाही के लिए, ये दोनों आपको नजर आ रहे हैं, ये वक्त बहुत शर्मिंदगी का था। और ख़वातीन आज़ाद हो भी क्यों ना, एक काम आपको दिया गया था, नहीं कर सके तो क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पर दिखाते हैं मारी खातून जो है वो आती हैं, और मारी खातून को अपनी मुलाजमा पे बहुत गुस्सा है। उसके हाथ से कपड़ा छीनती हैं और कहती हैं तुम्हारा मुंह कंट्रोल में क्यों नहीं है, तुमने वो काफिले की आमद की खबर कैसे दे दी, क्यों दे दी। इतने में कोशिश आ जाता है और कोशिश को पता चल जाता है कि कई कबीले ख़वातीन आई थी और यहाँ पर आके उन्होंने कुछ कारपेट्स जो हैं, कालीन जो हैं वो दिए हैं, और कुछ पैसा हुआ है, कुछ तिजारत हुई है। कोशिश बहुत ज़्यादा उससे में रहता है, अपने काबू से निकल जाता है। वो कहता है मैं तैकफुरों को बता रहा हूँ कि किस तरह से काइयों को, मुसलमानों को ख़त्म किया जाएगा, और तुम उनसे दोस्ती कर रही हो। ये बात सुन के मारी भी इस शराब में आ जाती है। वो कहती है मेरे अंदर भी तुम्हारा ही खून है। और दोनों बहुत चीखते चिल्लाते हैं, और आखिर फिर मारी वहाँ से ये कह के चली जाती है कि मैं शिकार पर जा रही हूँ, और जब मेरा गुस्सा ख़त्म हो जाएगा मैं वापस आ जाऊँगी। यहाँ साथियों दिखाते हैं कि मारी जो है कि बहुत ही मंझी हुई शिकार खातून की तरह जो है जंगल में घूम रही है, और हल्की सी आहट करता है तो हाथ मना करके उसको मना करती है कि क्योंकि शिकार उड़ जाता है। और यहाँ पर एक शिकार उड़ भी गया, और फिर उन्होंने सिपाहियों को खामोश करवाया कि तुम जो है अब बिल्कुल आहट मत करना, क्योंकि जंगल में शिकार का ताल्लुक खामोशी से है, और अगर शिकार फिर उड़ गया तो फिर मायूसी होगी। और तमाम सिपाही कुछ कदम जो है पीछे रुक जाते हैं। और यहाँ पर ये दिखाया कि एक सांप जो है वो मारी के पांव के करीब आता है, और करीब आने के बाद मारी को डस लेता है। इससे मारी अपनी सिपाहियों से दूर है, और सांप ने बहुत जोर से डसा है, और मारी जमीन पर ढेर हो जाती है और चिल्ला रही होती है। इसके सिपाहियों को उसकी आवाज़ नहीं आती, क्योंकि उसकी जो सिम थी वो दूसरी थी, और वहीं तुर्क सरदार भी जंगल में फिर रहे होते हैं, और चीखों की आवाज़ सुनकर वो फौरन से पहुंचकर वहाँ पहुँच जाते हैं। अब यहाँ पर ये दिखाते हैं कि ये बहादुर जो है मुसलसल पादरी के पीछे लगा हुआ है, और इस मौके की तलाश में है कि पादरी उसको मिल जाए तो उसको ख़त्म करके कोशिश अपना नाम हासिल कर सकें। और ये अताबाली की मस्जिद में बैठा हुआ पादरी का इंतज़ार कर रहा था कि मैं उसको नुकसान बचा सकूं। और ये बात जो है अताबाली भांप गए, और अताबाली ने उसको प्यार मोहब्बत के अंदर वो सभी बातें बताई जो कि नहीं सुनना चाहता था। और अताबाली ने उसको कहा कि तुम अपना रवैया मोहतात रखो। अब यहाँ पर उस्मान की और ग्रेगरो पादरी की मुलाकात होती है, और वो ये कहते हैं कि तुम ऐसा करो, पादरी के ज़िम्मे एक काम लगाया जाता है, उसको सलीब का टुकड़ा भी दिखाया जाता है, और ये कहा जाता है कि सलीब का टुकड़ा जो है ये मैं संभाल के रखूँगा, और तुम ये काम करो कि किले के करीब एक गांव है तो वहाँ चले जाओ। वहाँ पर जो एक ऑर्थोडॉक्स जो क्रिश्चियंस हैं, ईसाई हैं, उन पर बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है। जितना कमाते हैं उससे ज़्यादा जो है उनसे महसूल ले लिया जाता है। और वो गांव जो है वो नेकोला के जो है वो अंडर आता है, और वहाँ पर तुम जाओ और जाकर वहाँ पर अपनी तबलीगात शुरू करो, लोगों के ऊपर रहम करो, ताकि तुम्हारा और मुसलमानों और काई कबीले का नाम जो है उन तक पहुँच सके। यहाँ पर मारी ज़मीन पर पड़ी हुई है और चिल्ला रही है, और कोई उसकी मदद को पहुँच नहीं रहा है, क्योंकि उसके सिपाही से बहुत दूर थे। अब तुर्गुत उस्ताद ने आते साथ ही जो है उन्होंने खंजर से सबसे पहले सांप का गला बहुत दूर से निशाना लेके उसको गला उड़ा दिया उसका, और सांप ख़त्म हो गया। और उसके बाद वो बढ़े हैं, और बढ़ने के बाद उन्होंने मारी को देखना शुरू किया। ख़वातीन आज़ाद नज़रें देखिए, दर्द की शिद्दत ख़त्म हो चुकी है। वो आ गए जिनका इंतज़ार था। अब जितनी मर्जी तकलीफ़ हो, लेकिन तकलीफ बर्दाश्त में होगी। और तुर्गुत ने अपना काम करना शुरू किया। बड़े माहिर जर्राह की तरह उसने खंजर से, चाकू से मारी के ज़ख्म पर ज़रब लगाई, और वहाँ से जहर
کو باہر نکالنا شروع کیا اور وہ خون جتنا نکلتا ہے اس کے ساتھ ہی وہ زہر بھی نکل جاتا ہے۔ ترگت سردار اپنے کام میں مصروف تھا اور ماری ترگت کو دیکھ رہی تھی۔ بس یہ ہے کہ گاہے بگاہے ترگت بھی ماری کو دیکھ لیتا تھا اور اس طرح سے بات کہیں کہ کہیں جا رہی تھی، لیکن لبوں پر الفاظ نہیں تھے۔ محبت تھا، پیار تھا، یگانگت تھی، قربانی تھی، ایثار تھا، سبھی کچھ تھا، لیکن الفاظ نہیں تھے۔ الفاظ ہو بھی کیسے سکتے ہیں؟ خواتین حضرات، دشمن آپس میں ملے ہوئے ہیں، اگر ایک دوسرے محبت کرتے ہیں تو الفاظ کا جامہ تو نہیں پہنا جا سکتا اس کو۔ ماری کی پھر آنکھیں گھومتی ہیں، ترگت اس کو دیکھتی ہے۔ اب ترگت اس زخم کے اوپر ایک پٹی منہ سے پھاڑ کر جو ہے وہ باندھ دیتا ہے۔ ماری کا زخم اور درد قدرے کم تھا۔ ماری اٹھ کے چلنے کی کوشش کرتی ہے، ترگت جانتا ہے کہ جب سانپ کاٹ لے تو ٹانگ بالکل بیکار ہو جاتی ہے، سن ہو جاتی ہے۔ وہ کہتا ہے تم چل نہیں سکتی، میں تمہیں اٹھا لیتا ہوں، اور اٹھا لیتا ہے، گود میں اٹھا لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم پر ایک اور احسان ہو گیا میرا۔ اسی اسنا میں تمام سپاہی آ جاتے ہیں، ہمیں تیر تان لیتے ہیں، جن کو منع کرتی ہے ہماری ہاتھ کے اشارے سے، اور اس کے بعد پھر اوریلیا جو ہے ساز و سامان منگاتی ہے اور وہاں سے ایک چھکڑے کے ذریعے یا کسی اور طریقے سے ماری کو لے جایا جاتا ہے، لیکن ماری کی آنکھیں اس بھی۔ اب یہاں خواتین حضرات دکھا رہے ہیں کہ جو گریگرو پادری ہے وہ اس گاؤں میں پہنچ رہے ہیں اور آرتھوڈاکس عیسائی جو ہیں ان کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں، ان کو ویلکم کہا جا رہا ہے، اور سارے کا سارا مجمع جو ہے وہاں جمع ہو چکا ہے اور خوش آمدید کے جو ہے وہ نعرے لگ رہے ہیں۔ یہاں پر نیکولا کے جاسوس بھی ہیں۔ جب اس طرح سے یہاں پر سب کچھ لوگ جمع ہو جائیں گے تو وہ پھر اپنا کام دکھائیں گے اور جا کے نیکولا کو سے خبر دیں گے۔ اب یہاں پر جو دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یکتر ہی پادری اتنے سارے لوگوں میں بہت مقبول ہو جاتا ہے۔ یہ خواتین حضرات اس کے آدمی ہیں، اور یہاں پر عثمان کے آدمی بھی جو ہیں وہ بھی چھپے ہوئے ہیں۔ اپنے اوپر جاری کیے گئے تمام ظلم و ستم کا ذکر کیا جاتا ہے کہ جتنا ہم کماتے نہیں ہم سے اتنا جو ہے وہ محصول لے لیا جاتا ہے، اور ہمارا جو ہے بہت یہاں پر برا حال ہے۔ اتنی دیر میں نیکولا کا جو جاسوس ہوتا ہے وہ خبر لے کر نیکولا تک پہنچ جاتا ہے اور بتاتا ہے کہ عثمان کے سپاہی اور عثمان جو ہے وہ گاؤں میں پہنچے ہوئے ہیں اور پادری کو بھی لے کر آ گئے ہیں۔ اس پر نیکولا کہتا ہے کہ اس کو اس کی شرطیں دے دو تاکہ یہاں سے جائیں۔ اب خواتین حضرات یہاں پر ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی، وہ یہ ہے کہ جس طرح سے پادری کو وہ پیچھا کر رہا تھا بہادر کوسس کا آدمی، وہ ایک دیوار کے پیچھے کھڑا ہو کے سنتا ہے تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ پادری جو ہے وہ اپنے اطریان سے جو بات کر رہا ہے وہ بات یہ تھی کہ وہ بتاتا ہے کہ یہ جو سلیب ہے یہ سلیب کا ٹکڑا ہے، یہ وہی سلیب کا ٹکڑا ہے جس پر جو ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو چڑھایا گیا تھا۔ بس اتنی سی بات تھی۔ یہ بات جب پتہ چلتی ہے کوسس کو تو کوسس کی باتیں کھل جاتی ہیں۔ کوسس بہادر کا ماتھا چوم لیتا ہے، اس کو گلے لگا لیتا ہے، اس کو انعامات دیتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر کسی طرح سے وہ سلیب کا ٹکڑا تم لے کر آ گئے تو میں تمہارے لیے خزانوں کے منہ کھول دوں گا۔ اور کیونکہ کوسس کو اس بات کا پتہ تھا کہ وہ سلیب کا ٹکڑا کس قدر اہمیت کا حامل ہے، اور پادری سے اگر وہ حاصل ہو جاتا ہے تو پھر کوسس نہ صرف یہاں بلکہ شہنشاہ کی خدمت میں بھی حاضر ہو کر وہاں بھی اپنا بہت نام کمائے گا۔